जब ये सोचता हूँ तो बड़ी हैरत होती है कि हमारी जिंदगी में एक दिन ऐसा भी आएगा कि 21वीं सदी के इस तेज रफ्तार तरक्की याफ्ता दौर में हम और आप एम्प्रेस मार्केट पर सिर्फ इसलिए धरना देंगे कि हमारे शहर में मोबाइल चोरी हो रहे हैं। कभी ये सोचता हूँ तो बड़ी हैरत होती है कि 21वीं सदी के इस तेज रफ्तार दौर में हम और आप एम्प्रेस मार्केट में एहतजाज करेंगे तो सिर्फ इसलिए करेंगे कि हमारे शहर को डाकुओं से पाक किया जाए। कभी ये सोचता हूँ तो बड़ा अजीब लगता है कि 21वीं सदी के इस तेज रफ्तार दौर में कराची के अवाम कराची की सड़कों पर सिर्फ इसलिए सदा एहतजाज बुलंद करेंगे कि हुकूमत महंगाई को खत्म करे। अजीज़ान मन, आज हुकूमत में शामिल वज़रा, वज़ीर आला और गवर्नर बयानात की बौछार तो कर रहे हैं। वो ये दावा कर रहे हैं कि हमने कराची को अमन सुकून का गहवारा बना दिया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान कराची आकर ये दावा करते हैं कि हमने कराची को रोशनियों का शहर बना दिया। कितनी अजीब बात है। 24 घंटे में 300 मोबाइल फोन छीने जाते हैं। कराची को अमन का गहवारा बना दिया। कितनी अजीब बात है कि 24 घंटों में 60 डकैतियां होती है। कराची को अमन का गहवारा बना दिया। मुहर्रमुल हराम का आज पहला दिन है। एक वाकया याद दिलाऊंगा, तशबीह दूंगा आज से कि मुहर्रमुल हराम में रसूलुल्लाह के नवासों ने कुर्बानी पेश की। उस वक्त भी यजीद ने इब्ने जियाद को कूफे का गवर्नर बनाया और कहा कि हुसैन को और हुसैनी किरदार अदा करने वालों को जुल्म सितम का निशाना बनाओ। आज इस्लामाबाद के यजीद ने सिंध में भी एक इब्ने जियाद को गवर्नर बनाया और कहा कि औलिया ने कराची पर जुल्म करो लेकिन हुसैनी किरदार अदा होगा, रसूलुल्लाह के नवासे की सुन्नत अदा होगी। औलिया ने कराची साबित करेंगे कि ये सर कभी नहीं झुक सकते, कलमा हक बुलंद होता रहेगा। तुमने इस कराची को ऐसा बना दिया कि आज कराची इसका 50% हिस्सा रोजाना लोड शेडिंग और तारीकी के अंधेरे में डूबा हुआ होता है। तुमने कराची को एक ऐसा शहर बना दिया जहां शराब खाने खोले जा रहे हैं और मदारिस पे ताले लगाए जा रहे हैं। तुमने कराची को एक ऐसा शहर बना दिया जहां कुर्बानी की खाले छीनने से लेकर इंसानों की खाले उतारने तक के जराए होते हैं। तुमने कराची को ऐसा शहर बना दिया कि आज इस कराची शहर में एक ही खानदान के 4 अफराद बार बार अगवा होते हैं। एक जमाना था कि अगवा करने वाला नामालूम जगह से फोन करता था और कहता था फला जगह पे पैसे ले जाओ, अपना बंदा ले जाओ। लेकिन अब तुमने कराची को ऐसा बना दिया कि अगवा करने वाला अपना नाम भी बताता है, अपना मकाम भी बताता है, सेक्टर और यूनिट ऑफिस नंबर भी बताता है, कहता है बच्चा ले जाओ, पैसे ले जाओ। अजीज़ान मन, इस सूरत हाल में जबकि गरीब ये सोचता है कि मैं 100 रुपए जेब में लेकर मार्केट में अपने बच्चों के लिए फल लेने के लिए निकला हूँ, 100 रुपए किलो सेब वो कैसे ले सकता है, 90 रुपए दर्जन किलो वो कैसे ले सकता है, 35 रुपए लीटर दूध वो कैसे ले सकता है। आज हमारे बच्चे दूध की बूंद बूंद को तरस रहे हैं, हमारे मोहल्ले पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं और इस्लामाबाद से आवाज आती है पाकिस्तान रोशन ख्याल है, पाकिस्तान एतदाल पसंद है। अगर रोशन ख्याली अहमद जिना रोड पर हुदूदुल्लाह में तरमीम के बाद लड़के और लड़कियों को नचवाना है तो मैं लानत भेजता हूँ ऐसी रोशन ख्याली पर। अगर रोशन ख्याली पाकिस्तान जैसे जरी मुल्क में प्याज की और चीनी की किल्लत पैदा करना है तो हर गरीब 100 मरतबा ऐसे हुक्मरानों पर लानत भेजता है। अगर रोशन ख्याली दूध को महंगा करना, पेट्रोल को महंगा करना, डीजल को महंगा करना है तो हम सब मिलकर मुकम्मल लानतें भेजते हैं, इज्तिमाई लानतें भेजते हैं और हम ये सारे के सारे लानतों का तोहफा बारगाह इस्लामाबाद में पेश करते हैं कि लीजिए, कबूल
قبول کیجئے، یہ ایمپریس مارکیٹ پہ دھرنا دینے والوں کا تحفہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کلمہ حق بلند کرنے کے لیے ایک ہمت، ایک جذبہ، ایک توفیق اور ایک طاقت عطا فرمائے، اور مجلس عمل کے قائدین کو اتحاد و اتفاق کے ساتھ اس ملک کے کروڑوں عوام کے دلوں کی دھڑکن بننے کی، امید بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ قابل تحسین اور قابل ستائش ہے یہ تمام عوام اور علماء کرام جس وقت اسٹیج پہ موجود ہیں، ڈاکٹر محمود رضا صاحب اور دیگر قائدین، کہ انہوں نے اس ملک کو اس بحران کی کیفیت میں دیکھتے ہوئے درک کیا اور احساس کیا، اور آج عوام کو کال دی ہے اور یہ علامتی درجہ دیا ہے اور یہ بتا دیا ہے کہ اگر حکمران اپنی پالیسیوں پہ نظر ثانی نہیں کریں گے، اگر حکمران اپنا طریقہ کار نہیں بدلیں گے تو انشاءاللہ اسی طرح ایک دھرنا اسلام آباد کے اندر دیا جائے گا، اور وہ دھرنا اس حکمرانوں کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ آپ نے دیکھا یہ ملک ایک افراتفری کی صورتحال میں ہے، اس ملک کے اندر ایک بحرانی کیفیت ہے، غربت کی صورتحال۔ آپ نے علماء کرام سے سن لی کہ جس غریب کو کھانے کے لیے کسی زمانے میں تصور کیا جاتا تھا کہ اگر کھانے کو کچھ نہیں ہوا تو آدمی پیاز سے روٹی کھا لے گا، لیکن پیاز بھی اب 80 روپے کلو ہو چکی ہے، 50 روپے کلو ہو چکی ہے۔ ٹماٹر کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، مہنگائی کس حد تک بڑھ چکی ہے کہ اب غریب لوگ بل بلا رہے ہیں، پریشان ہیں، اور بے روزگاری کی صورتحال یہ ہے کہ اس ملک میں جوانوں کے لیے کوئی ایجنڈا نہیں ہے، جوان پڑھے لکھے روڈوں کے اوپر ڈگریاں لے کر جا رہے ہیں۔ اگر حکمران ان کے لیے نوکریاں نہیں دیں گے تو اس کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ اسٹیٹ کرائم ہوں گے، موبائل چھینے جائیں گے، گاڑیاں چھینی جائیں گی۔ اس ملک کے حکمرانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ عوام کو غربت کا خاتمہ کرے، وہ لوگوں کو نوکریاں دے، اور جہاں تک بدامنی کی بات ہے تو اس ملک کا کوئی شہر، اس ملک کا کوئی علاقہ محفوظ نہیں ہے۔ دن دہاڑے کورٹ کے سامنے لوگ قتل کر دیے جاتے ہیں، آئی جی سے پرس چھینا جاتا ہے۔ اس ملک میں آپ نے دیکھا کہ باجوڑ کے اندر حافظ قرآن کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ جس ملک کے حکمران یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سب سے پہلے پاکستان ہے، میں آج ان حکمرانوں سے پوچھتا ہوں کہ مجھے بتاؤ کہ جو تم یہ نعرہ لگاتے ہو سب سے پہلے پاکستان ہے، تو کیا اس حکمرانوں نے پاکستان کے اندر یہ دیا ہے عوام کو کہ مدرسوں پہ بمباری کی جائے؟ اس ملک میں علماء کو شہید کیا گیا، شہید مفتی جیسے، شامدئی جیسے، حسن ترابی جیسے لوگوں کو دن دہاڑے شہید کر دیا گیا۔ کیا یہ ہمارا پاکستان ہے؟ ایک قرآن و یاد رکھو، اگر تم نے اسلام کے پروانوں سے ٹکرانے کی کوشش کی تو انشاءاللہ تمہارا نام بھی تاریخ میں گالی سے لکھ دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔